बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने असहाबे फुरूज जो 12 वारिस थे उनके बारे में पढ़ लिया। उसके बाद जब हमने वारसों की तकसीम की थी, 8 दर्जे बनाए थे, तो उसमें दूसरे दर्जे में जो वारिस आए थे तो असबा, ठीक, कि असहाबे फुरूज को देने के बाद जो बचेगा वो सारे का सारा माल असबा में तकसीम हो जाएगा। ठीक, मैं एक मिसाल से आपको समझाऊंगा, फिर आगे काम चल जाएगा। एक आदमी फौत हो जाता है, औरत फौत हो जाती है, उसका खावंद है, उसका बाप है, उसका एक बेटा भी है। खावंद असहाबे फुरूज में आता है। अगर मरने वाले की औलाद है तो खावंद को चौथा हिस्सा मिलता है, ना हो तो फिर आधा मिल जाता है। औलाद है तो हमने खावंद को 1/4 दे दिया, ये असहाबे फुरूज में। बाप की भी हमने हालतें पढ़ी थी, उनमें से एक ये थी कि बाप अगर मरने वाले की बेटा पोता मौजूद हो तो बाप को 1/6 मिलता, हमने बाप को 1/6 दे दिया। अब हमने अब बेटे को देखा तो बेटा असबात में आता है, आगे हम उसकी वजाहत करेंगे, ये लिख दिया असबात नहीं। अब होगा कुल माल का 1/4 भी देंगे, कुल माल का 1/6 भी देंगे। मिसाल के तौर पर अगर मरने वाला आदमी 1 लाख रुपए की जायदाद छोड़ के जाता है तो हम उसका चौथा हिस्सा कुल जायदाद तकसीम 4 कर देंगे, हमारे सामने निकल आएगा, 25,000 रुपया बन जाएगा, हम वो खामद को दे देंगे। इसी तरह फिर कुल माल तकसीम 6 करेंगे, 16,000 तो कुछ हमारे पास आ जाएगा, तो वो हम बाप को दे देंगे। अब ये 25, 16, इसके बाद जो पीछे बच जाएगा वो सारे का सारा बेटे को मिल जाएगा। ये तकसीम का तरीक़ेकार है कि पहले असहाबे फुरूज, उससे जो बच गया वो असबात में चला जाता है। अब हम आते हैं असबात की तरफ। असबा बुनियादी तौर पे असबा वो वारिस होते हैं जो असहाबे फुरूज नहीं होते, यानी उनका कोई मुकर्रर हिस्सा नहीं होता, इनका कोई मुकर्रर हिस्सा नहीं होता। असहाबे फुरूज से बचने वाला सारा माल ले लेते हैं। ये असबा की तारीफ है। इनकी 3 किस्में हैं। नंबर 1 असबा बिन नफ्स, नंबर 2 असबा बिल गैर, नंबर 3 असबा माल गैर। ये 3 किस्में हैं, असबा बिन नफ्स, असबा बिल गैर, असबा माल गैर। ये जो पहली है इसमें थोड़ी तफसील है, ठीक। हम दूसरी और तीसरी को पहले समझ लेते हैं, ठीक, उसके बाद हम पहली किस्म को समझ लेंगे, इनको खत्म कर देंगे। असबा बिल गैर और असबा माल गैर बुनियादी तौर पर ये कुछ खातीन हैं जो असहाबे फुरूज में भी कभी होती हैं, लेकिन फिर वहां से कभी कभार निकल के असबा में आ जाती हैं। असबा बिल गैर में 4 खातीन आती हैं। बुनियादी तौर पर इसकी तारीफ यह है कि हर वो खातून जो असबा बनने में अपने भाई की मोहताज हो, जो भाई असबा बिन नफ्स में आता है, यह असबा बिल गैर की तारीफ है। हर खातून जो असबा बनने में अपने भाई की मोहताज हो, जो भाई असबा बिन नफ्स में आता है, इस तारीफ को अगर देखेंगे तो उसमें 4 खातीन आएंगी। नंबर 1 बेटी, नंबर 2 पोती, नंबर 3 हकीकी बहन और नंबर 4 अलाती बहन। 1, 2, 3, 4, ये कुल 4 खातीन हैं जो असबा बिल गैर में आती हैं, और आप इनकी हालतों में पढ़ चुके हैं। बेटी की हालत में आपने पढ़ लिया था कि बेटी 1 हो तो 1/2 मिलता है, 2 तो 2/3 मिलता है, और अगर इसके साथ मैयत का बेटा भी हो तो बेटी असबा में चली जाती है, और जो मैयत का बेटा है ये असबा बिन नफ्स में आता है।
تو یہ بیٹی ہم نے جو تعریف کی تھی، ہر خاتون جو اسبہ بننے میں اپنے بھائی کی محتاج ہو، جو اسبہ بالنفس ہو، اس کا جب بھائی ہوگا یعنی میت کا بیٹا ہوگا تو اس کا بھائی ہوگا، تو یہ اب 1/2 2/3 چھوڑ دے گی، اصحاب فروض کی فہرست سے نکل جائے گی، یہ اسبات میں آ جائے گی۔ پوتی ہے، پوتی کی ہم نے حالتیں پڑھی تھی، 6 1/2 لیتی ہے، 2/3 لیتی ہے، 1/6 لیتی ہے۔ پھر ہم نے یہ بھی پڑھا تھا کہ اگر اس کے ساتھ پوتا بھی ہو، میت کا پوتا بھی موجود ہو، تو وہ پوتا اس کو نیچے لے آتا ہے اسبات کی فہرست میں۔ اب یہ 1/2 2/3 1/6 والے صورت میں نہیں رہتی ہے، اصحاب فروض کے سب سے نکل کے اسبا کی صف میں آ جاتی ہے۔ تیسری تھی حقیقی بہن۔ حقیقی بہن کا بھی ہم نے پڑھا تھا 1/2 2/3 لیتی ہے، لیکن یہ پڑھا تھا جب اس کے ساتھ میت کا حقیقی بھائی بھی موجود ہے۔ اب حقیقی بھائی حقیقی بہن کو اصحاب فروض سے نکال کے اسبات میں لے آئے گا۔ اب اس کا 1/2 2/3 نہیں ہوگا۔ یہی حال الاتی بہن کا ہے، وہ بھی 1/2 2/3 لیتی ہے جب حقیقی بہن نہ ہو، لیکن جب اس کے ساتھ الاتی بھائی موجود ہوگا اب یہ اسبات میں چلی جائے گی۔ میں ایک مثال سے آپ کو سمجھاتا ہوں۔ ایک آدمی فوت ہو گیا، اس کی ایک بیٹی ہے اور اس آدمی کا ایک ہے باپ ہے، بس ہم 2 وارث لکھ لیتے ہیں۔ اب ہم نے دیکھا کہ بیٹی کو کیا دیں گے، ہم نے بیٹی 1 ہے تو 1/2 دے دیا، باپ کو 1/6 بھی دیا، جمع اسبات میں بھی رکھ دیا۔ اور اگر یہاں پہ ایک اور صورت آ جائے کہ اب ایک اور وارث بھی آ جائے، میت کا بیٹا بھی ہے، اب ہم کیا کریں گے؟ اب بیٹی کو 1/2 نہیں دیں گے، اب بیٹی اصحاب فروض سے نکل کے اسبات میں یہ بھی آئین یہ بھی آئین، اور باپ 1/6۔ اب یوں تقسیم کریں گے، کل مال کا 1/6 حصہ باپ کو دے دیں گے، جب باقی مال بچے گا اس کی یوں تقسیم کریں گے کہ بیٹے کو 2 حصے، بیٹی کو 1 حصہ۔ اگر 3 روپے بچتے ہیں تو 2 روپے بیٹے کو، 1 روپیہ بیٹی کو، اس اصول کے تحت کہ بچے کو بچی کے نسبت یا مرد کو عورت کی نسبت دگنا ملتا ہے۔ یہیں پہ اگر ہم پوتی کو لے آتے ہیں اور یہاں سے اس کو ہٹا دیتے ہیں تو پوتی کو کیا ملے گا؟ 1/2 ملے گا۔ لیکن اگر یہاں پہ میت کا پوتا آ جائے، اب کیا بنے گا؟ اب پوتی اصحاب فروض سے نکل جائے گی، عین میں چلی جائے گی، یہ بھی عین میں چلا جائے گا۔ باپ کے ساتھ پہلے عین تھی وہ ختم ہو جائے گی، باپ 1/6 لے گا، باقی بچے گا۔ پوتے اور پوتی میں تقسیم یوں ہوگا کہ پوتے کو 2 حصے، پوتی کو کل مال کے 3 حصے کر لیں گے۔ اسی طرح حقیقی بہن کی بھی مثال ہے، یہاں پہ لکھ کے حقیقی الاتی بہن کی بھی مثال ہے۔ حقیقی بہن کے ساتھ حقیقی بھائی ہوگا تو وہ اسبہ بنے گی، الاتی بہن کے ساتھ الاتی بھائی ہوگا تو وہ اسبہ بنے گی۔ تو یہ 4 وارث ہیں جن کو ہم اسبہ بالغیر میں لاتے ہیں، جو اصحاب فروض پڑھتے ہوئے ان کی حالتوں میں ہم پڑھ چکے ہیں۔